अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे, अल्लाह के हिफ्ज़ ईमान में होंगे। आज मेरी थोड़ी-सी तबीयत ख़राब है क्योंकि मैंने ज़िंदगी का सबसे बड़ा जो है ना आज फ़ैसला ले लिया है कि सोचा भी नहीं था यार, ज़िंदगी में कभी ऐसा सोचा ही नहीं था कि मैं इतनी जल्दी हिम्मत हार जाऊँगी, इतनी जल्दी जो है कि मैं अपना आप जो है कि छोड़ दूँगी। कभी भी मैं जो है कि ऐसा कुछ कर सकूँगी, मैं ऐसा फ़ैसला ले सकूँगी। मैं तो बहुत स्ट्रॉन्ग थी, बहुत हिम्मत वाली थी, लेकिन आप सबकी वजह से तो नहीं, लेकिन कुछ ऐसे लोगों की वजह से जिन्होंने मेरी हिम्मत को ज़्यादा मज़बूत बनाने के बजाय मेरी हिम्मत को मज़ीद तोड़ा। मुझे इस चीज़ का जो है कि ये चीज़ का एहसास करवाया गया कि तुम कुछ नहीं कर सकती, ठीक है। आई थिंक मैंने कल की वीडियो में भी बताया था कि आप लोगों के कुछ कमेंट्स की वजह से ना बाद में मुझे क्या-क्या फ़ेस करना पड़ता है। तो उसकी वजह से ही जो है ना मैंने आज ये फ़ैसला ले लिया कि मैं यूट्यूब को छोड़ रही हूँ, मैं यूट्यूब का चैनल डिलीट कर रही हूँ। आज की वीडियो के बाद मेरी कोई भी वीडियो आप तक नहीं आएगी, ठीक है। आज की वीडियो भी इसी वजह से देर से आप तक आएगी क्योंकि मैं थोड़ा परेशान थी, थोड़ा तबीयत मेरी आवाज़ार थी, तो मैंने रिकॉर्डिंग नहीं की हुई थी। बट अभी दिल पे हाथ रख के ये रिकॉर्डिंग सोच समझ के कर रही हूँ कि कल से मेरा कोई भी व्लॉग नहीं आएगा, कल से मेरी कोई भी बात नहीं सुनने को मिलेगी, कल से मैं लाइव भी नहीं आऊँगी। जो है जैसा है आज ही है, ठीक है, सब ख़त्म है आज से। मैं यूट्यूब का चैनल जो है कि फ़ाइनली छोड़ रही हूँ। जिनको लगता था कि मैं यहाँ पर पता नहीं क्या ही करने आ गई हूँ, मैं कामयाबी नहीं ले सकती, ये नहीं कर सकती, आप लोग सही थे। मैं वाक़ई कामयाबी यहाँ पे नहीं हासिल कर सकी, ठीक है। खुश हो जाएँ, मैं यहाँ से आज जा रही हूँ हमेशा के लिए। शायद आज के व्लॉग के बाद आप लोग मुझे कहीं पे भी ना देख सकें। इस वजह से मैंने फ़ैसला किया कि मैं चैनल ही डिलीट कर रही हूँ। बाकी जो है कि मेरे से अगर कोई गलती गुस्ताखी हो गई हो तो आप सभी मुझसे माफ़ करना, ठीक है। मैंने ज़िंदगी का वो फ़ैसला लिया है जिसका मैंने कभी सोचा भी नहीं था। मेरे बहुत सारे ख्वाब थे, मेरे बहुत सारे ऐसे ड्रीम्स थे जो मैंने पूरे करने थे। मैंने मक्का मदीना जाना था अपने पैसों से। मैंने उन गरीबों की मदद करनी थी जिनका आसरा अल्लाह के अलावा कोई भी नहीं है। मैंने बहुत कुछ सोचा हुआ था, बहुत कुछ करने का सोचा हुआ था। मैंने ओल्ड होम बनाना था, उसी ओल्ड होम में मदरसा बनाना था। बहुत ऐसे छोटे-छोटे मैंने ख्वाब देखे हुए थे जिनकी आखिरी उम्मीद यही थी कि अगर मैं इस यूट्यूब पे कामयाबी हासिल कर लेती हूँ, तो मेरे ये सभी ख्वाब आसानी से पूरे हो जाएँगे। कि मैंने ऐसा कभी सोचा भी नहीं था कि मैं इतनी जल्दी हिम्मत हार जाऊँगी, इतनी जल्दी अपने आप को जो है कि नाअहल साबित कर दूँगी कि मैं कुछ नहीं कर सकती। और हाँ यार, मैं वाक़ई में कुछ नहीं कर सकती, ठीक है। ना फैमिली की तरफ से जो है कि स्ट्रॉन्गपन मिल रहा है, ना यूट्यूब फैमिली की तरफ से मिल रहा है। तो मैं कैसे अकेली इन सब हालातों से जो है कि लड़ सकती हूँ, सभी हालातों के साथ फ़ेस कर सकती हूँ, सभी हालातों के साथ जो है कि मैं मुकाबला कर सकती हूँ। मैं नहीं कर सकती, कभी भी नहीं कर सकती। इन हालातों में सभी ना हों, लेकिन एक ऐसा मुख़लिस इंसान के साथ होना चाहिए, जिसका पता हो कि हाँ, ये दिल से मेरे साथ है यार, ये मुख़लिस है। आई थिंक काफ़ी स्टोरीज़ पहले मैंने अपनी एक स्टोरी शेयर की थी आप सबसे कि मेरे वालिदैन जो हैं, उनका कुछ नहीं पता, कोई अता-पता नहीं है वो कहाँ पर हैं, कहाँ पर नहीं हैं, ठीक है। और मेरे वालिदैन की जो बेटियाँ थीं, उन बेटियों में से जब मैं पैदा हुई थी, तो मुझे जो है कि मेरे इन वालिदैन को जो है कि दे दिया गया था क्योंकि मेरी पहले ही बहुत बहनें थीं। तो वो सारी चीज़ों को जो है ना नज़र में रखते हुए ये फ़ैसला किया गया था कि मुझे जो है कि इनको दे दिया जाए क्योंकि इनकी बेटी जो है कि उनकी डेथ हुई थी। तो काफ़ी ज़्यादा जो है ना पहले ही मम्मा जो है कि वो सदमे में थी, उसकी वजह से जो है कि मुझे इनको देना पड़ा। मैंने बचपन से यही सोचा, यही समझा कि यही मेरी फ़ैमिली है, यही मेरे अपने हैं, यही सारा कुछ है। लेकिन वक़्त के साथ-साथ कभी भी हकीकत छुपती नहीं है। मुझ पे ये राज़ बहुत पहले का वाज़िया हो चुका था कि ये फ़ैमिली जो है कि वो मेरी नहीं है, ठीक है। बट मैंने आज तक फिर भी इनको ये नहीं समझा कि नहीं, ये मेरी फ़ैमिली नहीं है। मैंने हमेशा यही समझा कि ये मेरी अपनी फ़ैमिली है, ठीक है। लेकिन बहुत सारी जगहों पे ऐसी बातें भी हैं जहाँ पे मेरी बहुत ज़्यादा सपोर्ट की जाती है, बहुत ज़्यादा जो है कि मेरी केयर की जाती है, मुझे अपना माना जाता है। लेकिन कुछ जगहों पे ऐसी सपोर्ट मेरी को
ٹھیس لگتی ہے، ایسا جو ہے کہ اس کے ساتھ کیا جاتا ہے نا کہ میری پہلے کی سپورٹس ساری کی ساری دھاری رہ جاتی ہے، ٹھیک ہے، مجھے کچھ بھی یاد نہیں رہتا، کچھ بھی سمجھ نہیں آتا، میرا پھر دل کرتا میں کہیں دور چلی جاؤں، مر جاؤں، کہیں پہ چلی جاؤں۔ اور پھر میں نے سوچا تھا کہ چلے میں یوٹیوب پہ آؤں گی، میری اپنی ایک فیملی بنے گی جو میرا خیال کرے گی، یار میرے ساتھ اچھی اچھی باتیں کیا کریں گی، میرے ساتھ جو ہے کہ ٹائم اچھا اسپینڈ کیا کریں گے، سارے میرے ساتھ رہا کریں گے۔ بٹ افسوس کہ نہ مجھے ریئلٹی میں اچھا کچھ فیس کرنے کو ملا، اور نہ ہی مجھے جو ہے کہ سوشل میڈیا پہ کچھ اچھا فیس کرنے کو ملا۔ ہر طرف بس ایک ہی چیز تھی، یا تو اپنا حسن نمائش کرو، یا تو مارکس اتار دو، اور یا تو یوٹیوب چھوڑ کے چلی جاؤ۔ فائنلی میں اپنی نمائش تو کرنے سے رہی، تو میں یوٹیوب چینل ہی چھوڑ کے جا رہی ہوں۔ تو آئی ہوپ آپ سبھی کو بہت زیادہ خوشی ہوئی ہوگی میری آج کی یہ بگ نیوز سن کے کہ عشاء چینل چھوڑ کے فائنلی جا رہی ہے۔ کیا کر سکتے ہیں، آپ سب کی خوشی کا خیال بھی تو رکھنا ہے نا۔ بے شک آپ لوگوں نے میری خوشی کا خیال رکھا ہو یا نہ رکھا ہو، لیکن میں شروع سے جو ہے کہ سبھی کی خوشیوں کا دھیان رکھتے ہوئے آئی ہوں۔ شاید اسی وجہ سے میری اپنی خوشیوں کا کہیں اتا پتہ نہیں ہے۔ خیر کوئی نہیں، اللہ پاک جو کرتے ہیں بہتر ہی کرتے ہیں۔ شاید میرا سفر اتنا ہی تھا، شاید میرا اور آپ کا ساتھ اتنا ہی تھا، شاید ہم دونوں یہیں تک تھے، یا اس سے آگے جو ہے کہ ہمارا کبھی سفر چلنا ہی نہیں تھا۔ تو اس وجہ سے ہی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی ایک ایسی چیز جو ہے کہ مجھ پہ طاری ہوئی کہ میں نے یہ فیصلہ لے لیا کہ میں نہیں کروں گی اب کچھ بھی، چھوڑ دوں گی، جس کی وجہ سے آپ خود بھی دیکھ سکتے ہیں کہ میری طبیعت جو ہے کہ وہ کتنی خراب ہو رہی تھی، ٹھیک ہے، خراب ہو نہیں رہی، میری ابھی بھی طبیعت جو ہے نا خراب ہے، میرا ماتھا ٹھنڈا ہوا پڑا ہے اس ٹائم، پورا جسم ایسے ٹھنڈا ہوا پڑا ہے جیسے جان ہی نکل گئی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ فیصلہ میرے لیے کوئی آسان فیصلہ نہیں تھا، میرے بہت ڈریمز، میرے بہت ایسے خواب، میرے بہت ساری ایسی ضرورتیں، خواہشیں، میرے بہت ساری ایسی چیزیں اس یوٹیوب چینل کے ساتھ جڑی ہوئی تھی جو کہ آج ساری کی ساری ٹوٹ گئی ہیں۔ میرے لیے یہ فیصلہ لینا آسان بات نہیں تھی، بالکل بھی آسان بات نہیں تھی، پھر بھی میں نے یہ فیصلہ لیا ہے۔ تو ابھی آپ سبھی دعا کرنا کہ اتنا بڑا میں نے فیصلہ تو لے لیا ہے، اللہ پاک میری طبیعت کو بھی اب جو ہے کہ وہ ٹھیک کر دے فوراً سے، ٹھیک ہے۔ ٹینشن جو ہے کہ وہ میرے لیے بہت بری چیز ہے، میں جتنی ٹینشن لیتی ہوں نا، اس ٹینشن کی وجہ سے میرے سر میں کافی شدید سا جو ہے نا وہ درد اٹھتا ہے، درد اٹھنے کی وجہ سے پھر مجھے چکر آتے ہیں، آنکھوں کے سامنے اندھیرا رہتا ہے، ٹھیک ہے نا، اور یہ سارا کچھ ہونے کے بعد جو ہے نا پھر میں مینس کہ سمجھ لیں کہ کسی کام کی نہیں لگتی، ایسے بالکل بے جان ہو جاتی ہوں، کچھ سمجھ نہیں آتا کیا کروں کیا نہیں کروں، ٹھیک ہے، کیونکہ سر درد ایک ایسی درد ہے جو انسان کو بالکل نکارا کر کے رکھ دیتی ہے، اور یہ جب میں ٹینشن لیتی ہوں مجھے تب سٹارٹ ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور آج بھی مجھے میرا جسم جو ہے کہ وہ بالکل ٹھنڈا لگ رہا ہے، مجھے لگ رہا ہے کہ میرے بلڈ کا شاید کوئی مسئلہ ہو گیا، اوپر نیچے ہو گیا شاید، کیونکہ ٹینشن لینے سے ہی اوپر نیچے ہوتا ہے، اور کل کا میں نے کچھ کھایا بھی نہیں ہے صرف اسی وجہ سے کہ میری ہر امید ٹوٹ گئی ہے، آج میری ہر خواہش آج ختم ہو گئی ہے۔ فائنلی میں پھر وہی زندگی میں آ گئی ہوں جس زندگی میں سے نکل کے میں ایک اچھی زندگی جینا چاہ رہی تھی، آ گئی ہوں میں واپس انہیں روٹین میں سے جہاں سے نکل کے میں ایک بہتر زندگی کا سوچ رہی تھی، میں بہتر زندگی ڈیزرو کرتی ہوں، ٹھیک ہے، میں کچھ بھی ڈیزرو نہیں کرتی، آج یہ ثابت ہو گیا ہے میں کچھ بھی ڈیزرو نہیں کرتی۔ خیر کوئی بات نہیں، مجھے کسی سے کوئی گلہ نہیں، کسی سے کوئی شکایت نہیں ہے، میں نے اپنی طرف سے سب سے اپنا دل صاف کیا، آپ لوگ بھی اپنی طرف سے میرے لیے اپنا دل صاف کیجیے گا۔ باقی کیا کر سکتے ہیں، لاسٹ ولاگ ہے اور یہیں تک تھا۔ آئی ہوپ آپ لوگوں کو میری آج کی نیوز سن کے بہت خوشی ہوئی ہوگی، تو باقی اگر کوئی میرے سے غلطی گستاخی ہو گئی ہوئے نا تو اس کے لیے یہ دیکھیں میں نے کان پکڑے، بے شک آپ لوگوں کو نظر نہیں آ رہا لیکن میں نے واقعی میں کان پکڑے ہیں، ٹھیک ہے، کان پکڑ کے آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے کہ معافی چاہتی ہوں۔ باقی جو ہے کہ انشاءاللہ تعالی اب کبھی بھی نہیں میں آپ لوگوں کے ساتھ ملوں گی۔ بائے بائے، اللہ حافظ۔